बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया कि वो कौन सी औरतें हैं जिनको ज़िना करना बिल्कुल मुआफ़ है, यानी जिन पर ज़िना की हद नहीं लगती, चाहे वो जितना मर्ज़ी ज़िना करें लेकिन अल्लाह के नज़दीक वो बेकसूर होती हैं। मोहतरम नाज़रीन, इसी वीडियो में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का एक हैरत अंगेज़ और ईमान अफरोज़ वाक़या बयान किया जाएगा जो कि तारीख़ इस्लाम के हवाले से बयान हुआ है। एक दिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में एक फ़कीर हाज़िर होता है और उनसे सवाल करता है कि उन्हें खाने के लिए कुछ हदिया दिया जाए। यानी वह फ़कीर खाने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सवाल करता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने बेटे को घर भेज देते हैं और कहते हैं कि अपनी वालदा से दरियाफ़्त करो कि घर में खाने वाली कौन सी चीज़ें मौजूद हैं। फ़र्ज़ंद अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर जाता है और वालदा से पूछता है कि वालिद साहब पूछ रहे हैं कि घर में खाने के लिए क्या कुछ है। तो जवाब मिलता है कि घर में सिर्फ 6 दरहम मौजूद हैं। वो वापस जाकर अपने वालिद साहब यानी हज़रत अली को बताते हैं कि घर में सिर्फ 6 दरहम ही मौजूद हैं। इस पर हज़रत अली हुक्म देते हैं कि घर में जाकर अपनी वालदा से वो 6 दरहम ले आओ ताकि वो फ़कीर को दिए जा सकें। इस पर जब आपका बेटा घर जाकर अपनी वालदा से वो 6 दरहम लेता है तो वालदा उसे ये रकम देते हुए कहती है कि अपने वालिद साहब को बता देना कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं है। अब वो इस फ़कीर को 6 दरहम दे देते हैं और अपने वालिद यानी हज़रत अली को बता देते हैं कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं है। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहाँ से निकलते हैं ताकि रात के खाने के लिए कुछ बंदोबस्त किया जा सके, यानी कुछ मेहनत मजदूरी की जा सके। घर से बाहर आप देखते हैं कि एक यहूदी अपना ऊँट बेच रहा है। आप इस यहूदी के पास तशरीफ़ ले जाते हैं और इससे दरियाफ़्त करते हैं कि इस ऊँट की कीमत क्या है। इस पर वो यहूदी कहता है कि अगर इस ऊँट की कीमत आज ही अदा करेंगे तो 100 दरहम में मिलेगा, लेकिन अगर इस ऊँट की कीमत 6 रोज़ के बाद अदा करोगे तो तब 140 दरहम में दूंगा। लिहाजा पैसे मौजूद ना होने के बायस हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस यहूदी से 140 दरहम के बदले वो ऊँट ले लेते हैं और उसे 6 रोज़ बाद रकम अदा करने के लिए कहते हैं। इस शख्स से ऊँट लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाज़ार की तरफ रुख करते हैं ताकि इस ऊँट को बेच कर रकम हासिल की जा सके और रात के खाने का बंदोबस्त किया जा सके। ये ऊँट बहुत ही शानदार था और इसकी खाल भी काफ़ी चमकदार थी, इसलिए बाज़ार में लोग इस ऊँट को देख कर जमा हो जाते हैं और इसकी नीलामी का इंतज़ाम शुरू हो जाता है और 100 दरहम से लेकर 200 दरहम तक इस ऊँट की बोली लगाई जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 200 दरहम में इस ऊँट को फ़रोख्त कर देते हैं और वहाँ से घर का रास्ता ले लेते हैं। रास्ते में इसी यहूदी के घर जाते हैं और इसे 140 दरहम पेश करते हैं। यहूदी ये देखकर हैरान रह जाता है और कहता है कि हज़रत, मैंने ये शर्त रखी थी कि अगर आज ही के दिन इस ऊँट की कीमत अदा करनी है तो सिर्फ 100 दरहम में आप इसे रख सकते हैं। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे इस मामले की खबर ना थी कि मैं आज ही के दिन ये रकम अदा कर पाऊँगा या नहीं, इसलिए मैं तुम्हें इस ऊँट की कीमत 140 दरहम ही दूँगा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 140 दरहम इस यहूदी को अदा करके घर चले जाते हैं और बाकी के 60 दरहम अपनी बीवी यानी हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दे देते हैं। आपकी ज़ौजा ये देखकर हैरान रह जाती है और फरमाती हैं कि घर में सिर्फ 6 दरहम थे जो मैंने आपको दिए थे और आपने उस फ़कीर को देकर रुखसत कर दिया। अब ये 60 दरहम कहाँ से आए हैं? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जवाब देते हैं कि क्या तुम्हें अल्लाह पर तवक्कल नहीं है? नाज़रीन, ये ईमान अफरोज़ वाक़या हज़रत मौला अली शेर खुदा करमुल्लाह वजहुल करीम का है और फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इनसे सवाल कर रही हैं। इससे मालूम होता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह पर किस कदर तवक्कल था। उन्हें इस कदर यकीन था कि अल्लाह ने अपने बंदों को पैदा किया है तो उन्हें रिज़्क भी वही देने वाला है। इसी वाक़े से ये भी मालूम होता है कि जब इंसान अल्लाह के रास्ते में ख़र्च करता है तो जितनी रकम वो खर्च करता है अल्लाह उस रकम को 10 गुना करके इस इंसान को वापस लौटाता है। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेशुमार वाक़यात तारीख़ की कुतुब से मिलते हैं जिनसे हमें रहनुमाई मिलती है। इन्हीं में से एक ऐसा वाक़या भी मिलता है जो ज़िना के मुतल्लिक़ है और अपनी नौइयत का अजीब वाक़या है। ये वाक़या इस तरह से बयान किया गया है कि एक रोज़ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मदीने की एक गली से गुज़र रहे थे तो आप देखते हैं कि चंद लोग एक औरत को घसीट कर ले जा रहे हैं। वो औरत खौफ के मारे काँप रही है और मर्द इसको घसीट कर ले जा रहे हैं। जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये मंज़र देखा
تو ان لوگوں سے پوچھا کہ تم اس عورت کو کیوں گھسیٹ کر لے جا رہے ہو؟ تو ان لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اس عورت نے مکاری کی ہے، یعنی زنا کیا ہے، اور امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا ہے کہ اس عورت کو سنسار کر دیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جب ان لوگوں کی یہ بات سنی تو آپ نے اس عورت کو ان لوگوں کے ہاتھوں سے چھین لیا اور کہا کہ اس عورت کو میں خود دیکھوں گا، تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ سن کر وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے اور امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سارا ماجرا سنا دیا کہ آپ نے جس عورت کو سنسار کرنے کے لیے بھیجا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو سنسار کرنے سے بچا لیا ہے اور ہم سے چھین لیا ہے، اور وہ عورت اب ان کے پاس ہے اور ہمیں وہاں سے ڈانٹ کر بھاگ جانے کے کہا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یقیناً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی بات کی خبر ہوگی جس سے ہم لوگ بے خبر ہیں، کیونکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس بات کا علم تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود ہے، لہٰذا ایسی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی جس کے باعث حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا عمل کیا۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے لوگو، جاؤ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر لاؤ۔ لوگ گئے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام دیا کہ کچھ ہی دیر بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے علی، کیا وجہ ہے کہ تم نے لوگوں کو اس عورت کو سنسار کرنے سے روکا؟ تب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کیا آپ نے نہیں سنا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی ان کے اعمال لکھے نہیں جاتے اور وہ بے قصور ہوتے ہیں، یعنی ان کے گناہ نہیں لکھے جاتے۔ ایک وہ آدمی کہ جو سویا رہا یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا وہ کہ جو بالغ ہو یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائے، اور تیسرا وہ جو ہوش میں نہ ہو کہ دیوانہ ہو، درویش ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو فرمایا، ہاں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات ارشاد فرماتے ہوئے میں نے بھی سنا ہے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر فرمایا کہ اے امیر المومنین، اس عورت کو بھی کبھی کبھی دیوانے پن کے دورے پڑتے ہیں اور یہ اپنے ہوش کھو بیٹھتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی جس نے اس کے ساتھ زنا کیا اس نے اس کے دیوانے پن کا فائدہ اٹھایا ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو اس عورت کو رہا کرنے کا حکم دیا۔ محترم ناظرین، اس واقعے سے ہمیں معلوم ہوا کہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو زنا کر کے بھی بے قصور ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود تھا، اس لیے انہیں باب العلم بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ایک اور قابل ذکر واقعہ ہے۔ حضرت علی اپنی عبادات پورے وقت پر ادا کیا کرتے تھے، یہی بات کفار اور منافقین کو کسی بھی صورت بھاتی نہیں تھی۔ ایک روز منافقین نے یہ طے کیا کہ جب حضرت علی نماز ادا کرنے لگیں تو وہ انہیں عبادت سے دور رکھیں گے اور انہیں باتوں میں مشغول کر کے ان کی عبادت میں خلا پیدا کر دیں گے تاکہ ان کی عبادت تاخیر کا شکار ہو جائے۔ لہٰذا انہوں نے عصر کے وقت جب دیکھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے تشریف لے کر جا رہے ہیں تو انہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا اور کہا کہ اے علی، ہمیں ایک سوال کا جواب دیجئے کہ وہ کون کون سے جانور ہیں جو بچے دیتے ہیں اور کون کون سے جانور ہیں جو انڈے دیتے ہیں۔ ان کا خیال تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں جانوروں کے نام گنوانا شروع کر دیں گے تو اس عمل میں لگ جائیں گے اور یوں آپ کی نماز قضا ہو جائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منافقین کا یہ سوال سن کر اپنا دایاں پاؤں مسجد کے اندر رکھا اور مسکراتے ہوئے فرمایا کہ وہ تمام جانور جن کے کان باہر ہوتے ہیں وہ بچے جنتے ہیں، جبکہ وہ تمام جانور جن کے کان اندر کی جانب ہوتے ہیں وہ انڈے دیتے ہیں۔ یہ کہہ کر آپ نے اپنا بایاں پاؤں بھی مسجد کے اندر رکھا اور نماز کے لیے تشریف لے گئے۔ یہ سن کر منافقین کے چہروں پر مایوسی چھا گئی اور وہ حیران پریشان کھڑے ہو کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز ادا کرتے دیکھتے رہے۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے ایسے بے شمار واقعات ملتے ہیں جو ہمارے لیے نہایت ہی سبق آموز ہیں اور مشعل راہ ہیں۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔